अस्सलाम वालेकुम। आज की प्रोपोज़िशन ये है कि जो सिविल कोर्ट्स होती हैं, वो किसी चेक के ऊपर स्टे क्यों नहीं ग्रांट करती? आम तौर पर इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, बाज़ दफ़ा पार्टीज़ जो हैं वो आ जाती हैं कि जनाब हमने ये चेक इश्यू किया था, आप हमें इस पे स्टे जो है वो लेकर दें। अब होता ये है आम हालात में कि एक पार्टी ने लाखों रुपया जो है वो दूसरी पार्टी से लिया होता है और उसके बदले में उसको चेक इश्यू किया होता है। अब अकाउंट में इतना बैलेंस नहीं होता और बाज़ दफ़ा नीयत नहीं होती वापस करने की पैसे, तो आ जाते हैं वकील साहब के पास कि जनाब हमें जो है ये हमने एक चेक जो है वो फलाँ को जारी किया था, हमें इस पे स्टे तो ले दें। ताकि वो चेक को ना तो बैंक में प्रेज़ेंट कर सके, ना ही हमारे खिलाफ कोई क्रिमिनल कार्रवाई, कोई फ़ौजदारी कार्रवाई कर सके। देखें, जब भी चेक जारी किया जाता है, उसके पीछे 3-4 वजूहात होती हैं। या तो किसी रकम की वापसी के लिए उसको चेक जारी किया जाता है, कोई लायबिलिटी होती है, किसी शख्स पे उसने रकम देनी होती है, इसलिए वो चेक जारी करता है। या उसने कोई माल खरीदा होता है, कोई जायदाद खरीदी होती है जिसके बदले में वो चेक जारी करता है। या फिर उसने कोई सर्विसेज़ हायर की होती हैं, कोई खिदमात ली होती हैं जिसके मुआवज़े के तौर पर वो चेक जारी करता है। अब चेक जारी करने के बाद उसकी नीयत होती है, उसका इरादा होता है कि ये चेक जो है, जो मैंने जारी किया है किसी शख्स को, वो शख्स इस चेक को बैंक में प्रेज़ेंट ना करे, या इसलिए उसका इरादा होता है कि ये जो रकम है वो मैं उसको, कोई बदनीयती होती है कि मैं ये रकम उसको वापस ना करूँ। तो इस तरह के कुछ मामलात होते हैं। बाज़ दफ़ा ये भी होता है कि इस दौरान रकम वो वापस कर देता है, लेकिन उसके बदले में वो चेक जो है जिसको दिया होता है वो उसको वापस नहीं करता। बाज़ दफ़ा ये भी सूरत-ए-हाल होती है। बहरहाल ये 3-4 मामलात होते हैं जिसमें चेक जारी किया जाता है। उस चेक के मुतल्लिक़ अदालत में कैंसलेशन का, डिक्लेरेशन का, परमानेंट इंजंक्शन का अंडर सेक्शन 39, 42 एंड 54 ऑफ द स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट ये दावा किया जाता है। और डिफेंडेंट को, जिसको चेक जारी किया जाता है, उसके मुतल्लिक अदालत से ये इस्तदा की जाती है कि जनाब इस चेक को कैंसल किया जाए, नल एंड वॉइड, इनऑपरेटिव डिक्लेयर डिक्लेयर किया जाए। और जो डिफेंडेंट है जिसको मैंने ये चेक दिया था, जारी किया था, उसको हमेशा के लिए इस चेक को इस्तेमाल करने से बाज़ व ममनू रखा जाए। तो इसलिए ये दावा अदालत में किया जाता है। तो पहली इस्तदा उसकी ये होती है, सूट फॉर डिक्लेरेशन, कैंसलेशन, परमानेंट इंजंक्शन के साथ वो ऑर्डर 39 रूल 1 एंड 2 की एप्लीकेशन साथ लगाता है कि टिल द फाइनल डिस्पोजल ऑफ द केस, जब तक इस केस का हतमी फैसला नहीं हो जाता, डिफेंडेंट को रोका जाए कि वो इस चेक को कहीं पर प्रेजेंट ना करे, इस चेक को इस्तेमाल ना करे। ये इंटरम रिलीफ के तौर पर, यानी स्टे लेने के लिए ऑर्डर 39 रूल 1 एंड 2 सीपीसी के तहत एप्लीकेशन साथ उस दावे के साथ लगाई जाती है। लेकिन अदालत स्टे ग्रांट करने से सॉरी कर देती है। अब लोग पूछते हैं आकर के कि जनाब हमने तो ये स्टे पिटीशन भी साथ लगाई थी, तो फिर भी अदालत ने स्टे ग्रांट नहीं किया। मेरा राइट बनता था, स्टे ग्रांट करना चाहिए था। हालांकि जो सेक्शन 56 है स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट का, वो अगर पढ़ें तो सारी सूरत हाल वाज़ेह हो जाती है कि अदालतों को बाज रखा गया है अंडर सेक्शन 56 कि वो किसी भी क्रिमिनल मैटर के मुतल्लिक परमानेंट इंजंक्शन की डिग्री ग्रांट नहीं कर सकती। यानी दूसरे लफ्ज़ों में, सिविल कोर्ट को ज्यूरिसडिक्शन ही नहीं है कि वो क्रिमिनल मैटर्स को डील करे। अब जिसको चेक जारी किया गया होता है, उसका फंडामेंटल राइट होता है कि वो जो कुछ भी उसके हक में कोई भी लॉ के तहत कोई भी रेमेडी उसको अवेलेबल है, वो उसको सीख करे। वो चेक जारी करने के वाले के खिलाफ एफआईआर करवा सकता है, वो चेक जारी करने वाले के खिलाफ क्रिमिनल कंप्लेंट डायरेक्टली कोर्ट में फाइल कर सकता है। तो इसीलिए अदालतें जो चेक के मामलात हैं उसमें स्टे ग्रांट नहीं करती, क्योंकि स्टे ग्रांट करने से जो डिफेंडेंट है,
جس کی رقم گئی ہوتی ہے، جس کا مال گیا ہوتا ہے، جس کی جائیداد گئی ہوتی ہے ہاتھ سے اس کے، یا جس نے سروسز پرووائڈ کی ہوتی ہیں، اس کے جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں، جو اس نے اس ڈیفینڈنٹ کے خلاف سیک کرنے ہوتے ہیں، وہ سارے کورٹ اگر اسٹے گرانٹ کرے تو وہ رک جائیں۔ وہ اس کے خلاف کوئی ایف آئی آر نہیں کروا سکتا، وہ اس کے خلاف کوئی کرمنل کمپلینٹ فائل نہیں کر سکتا، استغاثہ فائل نہیں کر سکتا، تو وہ تو بیچارہ تباہ و برباد ہو گیا۔ تو اسی لیے انڈر سیکشن 56 آف دی اسپیسیفک ریلیف ایکٹ کورٹس کو منع کر دیا گیا ہے کہ وہ کسی بھی کرمنل میٹر میں اسٹے گرانٹ نہیں کر سکتی، ان کی جورسڈکشن ہی نہیں ہے کہ وہ کرمنل میٹرز کو ڈیل کریں۔ تو اسی لیے جہاں پہ کورٹ میجر ریلیف، سول کورٹ جب میجر ریلیف گرانٹ نہیں کر سکتی تو وہ پھر اس کے متعلق جو عارضی ریلیف ہے اسٹے کا، انٹرم انجنکشن کا، وہ بھی پھر وہ گرانٹ نہیں کر سکتی۔ اب دوسرا اگر ہم کانسٹیٹیوشن کو دیکھیں تو کانسٹیٹیوشن بھی ایک شخص کو یہ گارنٹی دیتا ہے کہ اس کے ساتھ فیئر ڈیل ہونی چاہیے، اکارڈنگ ٹو لا، ڈیو پروسیس آف لا کے مطابق اس کے ساتھ ڈیل ہونی چاہیے۔ اور اگر کورٹس جو ہے سول کورٹس وہ اس طرح کے چیک کے معاملات میں اسٹے جاری کرنا شروع کر دیں تو بیچارے اس کے تو ہاتھ پاؤں بند گئے، جس نے رقم دی ہوئی ہے، مال دیا ہوا ہے، جائیداد دی ہوئی ہے، سروسز پرووائڈ کی ہوئی ہیں، اس کے بدلے میں اس کو چیک ملا تھا، تو کورٹ نے تو اسٹے گرانٹ کر دیا۔ اب وہ کیا کرے؟ تو اسی لیے کانسٹیٹیوشن میں بھی یہ پروٹیکشن ہے ایسے شخص کے لیے جس کے حق میں یہ چیک ایشو ہوا تھا کہ وہ ادروائز جو بھی ریمیڈیز اویلیبل ہیں اس کو وہ اویل کرے ان کو۔ وہ ایسے شخص کے خلاف جس نے اس کو چیک جاری کیا تھا، اس کے خلاف سول کیس کے علاوہ کوئی کرمنل کیس جو ہے وہ بھی اگر فائل کرنا چاہے تو ضرور فائل کرے۔ تو یہ وجہ ہے جس کے تحت سول کورٹس سبجیکٹ ٹو دا پروویژنز آف سیکشن 56 آف دا اسپیسیفک ریلیف ایکٹ چیک میٹرز میں اسٹے گرانٹ نہیں کرتی، کیونکہ وہ کر نہیں سکتی۔ اگر آپ کا کیس بہت اسٹرانگ ہے تو وہ پھر اس کو بغیر اسٹے دیے ہوئے وہ اس کو سنیں گی، آپ کی بات کو سنیں گی۔ اور اگر جو پلینٹف ہے، جو مدعی ہے، وہ اپنا موقف ثابت کر دیتا ہے تو عدالت جو ہے وہ کینسل بھی کرے گی ایسے چیک کو، اس کو نل اینڈ وائڈ ان آپریٹو ڈکلیئر بھی کرے گی اور اس کے اوپر پرماننٹ انجنکشن کی ڈگری بھی جاری کرے گی، لیکن پہلے اس کو ثابت کرنا پڑے گا۔ اس سے پہلے سول کورٹس اسٹے گرانٹ نہیں کر سکتی۔ تو یہ آج کی پروپوزیشن تھی جس پہ میں نے بات کرنا تھی کہ چیک کے معاملات میں سول کورٹس کیوں نہیں اسٹے گرانٹ کرتی۔ اس کے پیچھے یہ لاجک ہے، یہ لا ہے۔ میرا نام ہے آغا ظفر ایڈوکیٹ، آئی ایم فرام لاہور۔ السلام علیکم۔